बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 89 न्यूज़ के साथ मैं हूं सब्तैन अली और मेरे साथ इस वक्त बैरिस्टर अमरत अहमद मौजूद है। उनसे जानते हैं इस वक्त जो कि प्राइम मिनिस्टर यूथ विंग की वो मेंबर है और इस वक्त जो है गवर्नमेंट जो है वो यूथ विंग के हवाले से क्या कर रही है ये उनसे हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, क्या हाल है, कैसे हैं आप? ठीक हैं। अच्छा, ये प्राइम मिनिस्टर यूथ विंग के हवाले से ये कब शुरू हुआ और इस हवाले से हमें आप बताइएगा। वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। और मैं ये समझती हूँ कि ये जो प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम का इनिशिएटिव है, जो कि नेशनल यूथ काउंसिल बनाने का ऐलान है, इट्स वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस थिंग और इट्स वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस इनिशिएटिव्स जो प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम ने लिया है। इसका बेसिक मकसद ये है कि आपके तकरीबन पूरे मुल्क में से 100 मेंबरान हैं सिर्फ इस वक्त जो नेशनल यूथ काउंसिल का हिस्सा हैं। इसकी इनाग्रेशन अभी हाल ही में ही इस्लामाबाद में जिन्ना कन्वेंशन सेंटर में हुई थी। साथ ही साथ मैं आपको इसके बारे में बताती चलूँ कि हर सूबे में से 25 लोगों को उठाया गया है, जिसमें ट्रांसजेंडर भी इंक्लूसिव हैं, और 13 आपके आउटसाइड नेशनल जितने भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं या उनके यूथ के जो चेयर पर्सनस हैं वो भी मौजूद हैं इसमें। तो 113 मेंबरान हैं इसमें, जिसमें बेसिकली इनका मेन एम और मेन एजेंडा यही है कि जितने जितने भी यूथ प्रोग्राम्स हैं, यूथ इनिशिएटिव्स हैं, जिसमें चाहे वो प्लांटेशन ऑफ ट्रीज़ है या चाहे साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को अपने साथ इंगेज करने के प्रस्पेक्टिव तरीके हैं, चाहे उनको पॉलिटिकल एक्टिविज़म में लेके आया जाए, चाहे उन्हें जुडिशल एक्टिविज़म में लेके आया जाए, वो उसकी नुमाइंदगी करना है। अच्छा मैडम, ये बताएंगे जैसे अभी आप यूथ के हवाले से आप बात करें, इस वक्त नौजवान जो है वो ज़्यादा तादाद में बाहर जा रहे हैं और उसकी क्या वजह है कि हालांकि तालीम भी है और यहाँ उनको इसी तरह से जो हुकूमत पाकिस्तान है वो फैसिलिटेट नहीं कर रही, जिसकी वजह से ज़्यादातर आप भी सुनती हैं और मैं भी कि ज़्यादातर वो बाहर जाने को तरजीह देते हैं, तो इसकी क्या वजह है? देखिए, ये एक बहुत एक अहम टॉपिक भी है और साथ ही साथ एक दुख देने वाला भी मौजू है कि अफ़सोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि जो अपॉर्चुनिटीज़ इस वक्त हमारे पास एज स्टूडेंट्स जो नए फ्रेशली ग्रेजुएट्स हैं होनी चाहिए थी, वो उस वक्त मौजूद नहीं है। उसका शायद रीज़न ये है कि हमारी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से लोग इतना ज़्यादा मुतासिर हो गए हैं और यूथ भी इतना ज़्यादा उस चीज़ से आवाज़ार हो गई है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि इन बातों को हमें एडमिट करना चाहिए कि ज़ाहिर सी बात है हमारी नौजवान नस्ल पर इसके ऊपर इफ़ेक्ट हुआ है और बहुत नेगेटिव इफ़ेक्ट हुआ है। तो ज़ाहिर सी बात है कि उन्होंने कुछ फ़ैसले किए। अब बात यह है कि ज़ाहिर सी बात है कुछ चीज़ों को जब वो स्टेबलाइज़ होती हैं, आपकी गवर्नमेंट आती है, उसको टाइम लगता है कि अपने पाँव जमाएँ और साथ ही साथ लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ बनाएँ। जब वो हम करने ही नहीं देंगे तो फिर ज़ाहिर सी बात है इन चीज़ों की एक्सप्लॉयटेशन होगी। लेकिन इंशाल्लाह ताला अब हम ये तो देखेंगे कि इस हमें वक्त चीज़ नज़र पंजाब आएगी। में जी। आप ज़ाहिर है कि आप जो है यूथ प्राइम मिनिस्टर यूथ के जो है मेंबर हैं, इस वक्त पंजाब में आप जो यूथ है, स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए आप क्या करने जा रहे हैं? देखिए, पंजाब में अगर हम स्पेसिफ़िकली ये बात करें तो अभी हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ को कवर अप किया है। हम लोगों ने यूनिवर्सिटीज़ में जा के उनको स्टूडेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा एंगेज किया है कि वो गवर्नमेंट के साथ अलाइन हो और उनके प्रोग्राम्स में शामिल हो। और ख़ाली ये प्रोग्राम्स यही नहीं है कि सिर्फ़ अलाइनमेंट चाहिए, जितने भी आपके यूनिवर्सिटीज़ के इदारे हैं, उनके जो फॉर इंस्टेंस हेड्स हैं, टीचर्स से बात किए गई और मोर प्रॉबली प्रिंसिपल से बात किए गए, और जो वहाँ के ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास कोई डिफरेंट आइडियाज़ हैं। मिसाल के तौर पे सकते साहब, कुछ ऐसे हम लोग साइंस के स्टूडेंट्स में गए, वहाँ पे उनके पास ऐसे साइंस के आइडियाज़ हैं जिनको फंडिंग रिक्वायर्ड है और वैसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करना चाहते हैं। लाइकवाइज इस तरह के बिजनेस के इदारे हैं जिनके कोई ऐसे एंटरप्रेन्योरशिप आना चाहते हैं या ऐसे एंटरप्रेन्योरशिप जो नए नए प्रोग्राम्स हैं वो आना चाहते हैं, उनको लेके आया जाए। आपके सामने कि पंजाब के अंदर जो अब आसान लोन प्रोग्राम है वो भी स्टार्ट हुआ गया है, और इस तरह के बच्चों को ज़्यादा एक आप ये कह लें एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है कि आप अपने आइडियाज़ और इनिशिएटिव्स लेके आए जाएँ, आपको गवर्नमेंट से फंडिंग भी मिलेगी और आपके प्रोग्राम्स को फंड भी किया जाएगा। तो मैं इन चीज़ों के ऊपर काम हो अच्छा, रहा इसमें है। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिनके पास जो पढ़ना चाहते हैं और उनको शौक है, लेकिन उनकी फैमिली बैकग्राउंड जो है वो पुअर है, उनके पेरेंट्स जो है वो उनको अफोर्ड नहीं कर पाते। फिर वो क्या करते हैं, वो मेहनत की तरफ जाते हैं, जॉब की तरफ जाते हैं। जब वो जॉब की तरफ जाते हैं तो फिर उनको ऑटोमेटिकली फिर वो प्राइवेट सेक्टर में तालीम हासिल करनी पड़े। जब वो तालीम प्राइवेट करेंगे तो वहाँ से वो फीसें अफोर्ड नहीं कर पाते। तो ये चीज़ें तो आपको पता है, वैसे भी पूरी दुनिया में ये कि जो रियासत है या गवर्नमेंट है, उसकी मेन जो है ज़िम्मेदारी होती है वो फूड और दूसरा जो है एजुकेशन, हेल्थ और एजुकेशन की ज़िम्मेदारी होती है। तो क्या समझते हैं कि इस तरह से जो मौजूदा गवर्नमेंट है कोई इस तरह की पॉलिसी ला रही है कि जो इस वक्त यंग जनरेशन है जो तालीम के हवाले से, और उसमें कई ऐसे बच्चे जो बहुत लायक हैं लेकिन उनको आगे नहीं आने दिया जाता, तो क्या इस तरह आप मुख्तलिफ देखें लाहौर से बाहर
لاہور میں تو چلو میں ہوں آپ ہیں کہیں نہ کہیں سے تعلق یا سفارش نکل، لاہور سے باہر ایسے لوگ ہیں جن کی آپ تک پہنچ نہیں ہے، تو کیا اس حوالے سے آپ لوگوں نے کوئی ایسا میکانزم یا پالیسی بنائی ہے اب کہ لاہور سے باہر جا کے دوسرے چھوٹے چھوٹے اضلاع اور شہروں میں جا کے ایسی طرح جو لوگ ہیں ان کو آپ جو وہاں سے تلاش کرو ان کو آپ سپورٹ کریں؟ دیکھیے سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ پاپولیشن ہے، اٹس موسٹ ڈینسلی پاپولیٹڈ. اسی طرح ہی باقی بھی صوبوں میں جس طریقے سے لوگوں کو اٹھایا گیا وہ ان کے ڈوموسائل کے حساب سے اٹھایا گیا. میرا ڈوموسائل جیسے ہے ہم لوگ کا قصور اور یہ والی کھڈیاں والی ڈسٹرکٹ بنتی ہے. لائک وائز کیونکہ میرے وہاں پہ اپنے آپسی تعلقات بھی ہیں، میں نے وہاں پہ کام بھی بہت زیادہ لوگوں کے لیے کیا ہے، تو ظاہری سی بات ہے وہاں پہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے اوپر میں نے پرسنلی بھی کام کیا ہے. تو جو لوگ اٹھائے گئے ہیں وہ اسی بیسس کے اوپر اٹھائے گئے ہیں کہ ان کے جو ڈوموسائل ہیں وہ اتنے فار اسپریڈ ہوں کہ وہ صرف لاہور شہر کے نہ ہوں، تاکہ وہ اپنی جڑوں میں کام کر سکیں. اسی طریقے سے ہم نے قصور میں ابھی ایک انیشیٹو لیا ہے جس میں ہم لوگوں نے ایسے جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کی آپ بات کر رہے ہیں، جن کے پاس فنڈنگ کا پرابلم ہے اور وہ پرائیویٹ اداروں میں پڑھنا چاہتے ہیں، وہ آگے اپنے مستقبل پہ جانا چاہتے ہیں، ان کو ایکسچینج پروگرامس پہ بھیجا جائے گا اور ان کو ایکسچینج پروگرامس ٹرکی میں بھیجا جائے گا یا مثال کے طور پہ چائنا کے اندر بھیجا جائے گا. اس طرح کے پروگرامس کے اندر اوبویسلی ان کی قابلیت دیکھ کے، ان کے میٹرک کے رزلٹ دیکھ کے اور ان کے آگے کی انیشیٹوز دیکھ کے ان کو بالکل سرکار فنڈ کرے اب گی. دیکھیں کہ ابھی ہم نے کچھ عرصے پہلے لاسٹ ٹائم پہ میٹرک کا رزلٹ آیا تھا، وہ قصور سے ایک بچہ تھا جس نے میٹرک کا، اب آپ نے اگر اس کی بیک گراؤنڈ دیکھی ہوگی تو وہ ایک چائے بنانے والا یا گنے کا رس بنانے والا اس کا وہ بیٹا تھا، لیکن وہ صبح نوکری کرتا تھا، باپ کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کرتا تھا، اس کے بعد وہ اسکول میں جا کے یا گھر میں بیٹھ کے وہ تیاری کرتا تھا، لیکن میٹرک اس نے ٹاپ پہ کیا. لیکن آج بھی کسی گورنمنٹ کے ادارے نے اس کو جا کے نہیں دیکھا کہ اس کو اسکالرشپ ملے یا اس کو سپورٹ کیا جائے، کل کو وہی بچہ جو اسی پاکستان کا مستقبل ہوگا. تو ایسے لوگوں کو جو ہے گورنمنٹ کو تلاش کرنا چاہیے، جو کہ نہ کہ آپ کے جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ کیا کرتے ہیں، ایسے بچوں کو وہ اٹھا لیتے ہیں، جو کہ نہ کہ یہ ذمہ داری گورنمنٹ کی ہے، گورنمنٹ اٹھائے گی، لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ ان بچوں کو اٹھا لیتا ہے، وہ اسی بچوں کا نام یوز کر کے لوگوں سے باقی لوگوں کو اور اپنا جو ہے بزنس جو ہے اس کو وہ سپورٹ کرتا ہے، حالانکہ یہ ذمہ داری جو ہے گورنمنٹ کی ہوتی ہے. تو کیا سمجھتے کہ ایسے لوگوں کو آپ کو تلاش کرنا چاہیے؟ بالکل ہمیں کرنا چاہیے اور ہم اپنے اون کے اوپر اور اپنے بلبوتے کے اوپر جتنا ہو سکتا ہے ہم اس چیز کی طرف کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جائیں اور ہم ان لوگوں کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو سکتین صاحب ایک بات بتاؤں گی کہ دیکھیں کسی بھی سرکار کو اسٹیبلائز ہوتے ہوتے ٹائم لگتا ہے، اپنے پاؤں جماتے جماتے ٹائم لگتا ہے. اگر ہم حال ہی میں ہی دیکھیں تو ظاہری سی بات ہے آپ کی جتنے آپ نے پلانس اور انیشیٹوز لیے ہوتے ہیں ان کو انٹو ایکشن اور انٹو پلے آتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. ابھی جیسے ہم لوگ کی نیشنل یوتھ کاؤنسل کی انوگریشن کو ہوئے ہوئے دو ہفتے لٹرلی ہوئے ہیں، تو اب انشاءاللہ ابھی آگے آنے والے ٹائم میں ڈیفینیٹلی کام بھی ہوگا اور ان چیزوں کے اوپر. اچھا، دوسرا یہ جو پرائم منسٹر یوتھ کی جو بنائی گئی ہے اس میں ممبر ہونے کے لیے کیا پالیسی کیا ہے گورنمنٹ کی؟ اچھا، اس کی جو کھلی تھیں وہ 6 ماہ پہلے اس کی رجسٹریشنس کھلی تھیں، تو اب تو آبویسلی بات ہے اب تو یہ بن چکی ہوئی ہے. اس کے ایس او لیکن پیز کیا ہیں؟ اس کے ایس او پیز کچھ بھی نہیں تھے، صرف آپ نے گریجویٹ ہونا تھا. آبویسلی بات ہے انڈر گریڈ میں آپ کی جو کلاس تھی وہ ہائر 3.5 جی پی کے اوپر ہونا چاہیے تھا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کا ورک ایکسپیرینس کاؤنٹ کرتا تھا آپ کی پرٹیکولر نیش کے اندر. انہوں نے خالی یہ نہیں کہ ایک ڈپارٹمنٹ سے لوگ اٹھائے، انہوں نے میڈیکل کے بھی اسٹوڈنٹس کو اٹھایا ہے، لائرس کو بھی اٹھایا ہے، انجینئرس کو بھی اٹھایا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ لیکن گریجویٹس کو اٹھایا ہے. ابھی کرنٹ اسٹوڈنٹس کو نہیں اٹھایا کیونکہ ان لوگوں نے آگے کام کرنا ہے، تو انہوں نے اسی طرح کے لوگوں کو اٹھانا تھا جو یوتھ کے اندر بھی فال ان کریں اور وہ ایکٹیولی کام بھی کر سکے لیکن ان کی پڑھائی نظر انداز نہ ہو، اور ان لوگوں کے لیے کام کر سکیں جو بھی پڑھ رہے ہیں. اچھا، دوسرا یہ میرا سوال ہے کہ لیپ ٹاپ کی تقسیم ہوئی، آپ نے جو گریجویٹ لوگ تھے ان کو لیپ ٹاپ دیے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو نوجوان پڑھے لکھے ہیں ان کے لیے کوئی قرضہ اسکیم بھی ہونی چاہیے تاکہ وہ اپنا کوئی بزنس کر سکیں یا کوئی کاروبار بالکل کر ہونی سکیں؟ چاہیے، اور ہمارے پاس ہے. آپ کو پنجاب کے اندر جو آپ لوگوں کا ہے سرمایہ پروگرام ایک ہے، اور ساتھ ساتھ آسان لون پروگرام ہے جس میں آپ کے پاس ہے کہ آپ 1 ملین سے لے کے 3 ملین تک آپ بینک لون لے سکتے ہو. یہ ایک بہت اچھا پروگرام ہے، دیٹس ود 0% انٹرسٹ. میں خود اس کی ایک ابھی لائن میں لگی ہوئی ہوں ایک ہوں ون آف دا یوتھ جس نے اس چیز کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے. تو بالکل آپ کر سکتے ہیں. اور میں جو آپ کو بتا رہی ہوں کہ سرکار کا اس وقت ایجنڈا ہی یہی ہے کہ جس طرح کے یہ نئے انیشیٹوز آ رہے ہیں تاکہ ان لوگوں کو زیادہ سے زیادہ انگیج کیا جائے اور پیسہ جتنا بھی ہے آپ کو اکانومی میں سرکولیٹ کرے. دیٹس دا مین ایجنڈا. جی بالکل، آپ نے برشر صاحبہ کی گفتگو سنی، انہوں نے بڑی خوبصورت گفتگو کی، اور یہ اس وقت جو ہے پرائم منسٹر یوتھ ونگ جو اس کی ممبر ہیں، اور اس وقت وہ لاہور سے باہر مختلف اضلاع میں کام کر رہی ہیں اور یوتھ کے لیے کام کر رہی ہیں. تو یہ آج کا جو ہمارا پروگرام تھا، تو مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.